मौजूद हूँ प्रेस क्लब में। यहाँ पर सहाफ़ी बरादरी सरापा एहतजाज है पिछले 3 दिन से। तो हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं, शहद राजपूत साहब। उनसे पूछते हैं कि सर आप इस जो ये हरकत की है पंजाब पुलिस की तरफ से, आप इसके बारे में क्या कहें? देखिए सर, जो कुछ भी हुआ है वो कोई कानूनी दायरा कार में नहीं हुआ। ये प्रेस क्लब सहाफ़ियों का घर है। इसका तकद्दुस भी उतने ही अहमियत का हामिल है जितना एक आप प्राइवेट घर को रखते हैं अपना। वकील के चैम्बर में से कत्ल के मुजरिम को भी नहीं पकड़ सकते जब तक वो बाहर ना आ जाए। ठीक है, हम किसी के साथ सियासी वाबस्तगी में नहीं हैं, ना होंगे। सहाफ़ी न्यूट्रल रहा और न्यूट्रल रहेगा। सबसे पहले तो ये चाहिए था कि आप आए हैं, आपको चाहिए था नफरी बाहर खड़ी करते और प्रेसिडेंट प्रेस क्लब से आप बात करते, उनसे मुज़ाकरात करते, फिर जो भी लाए अमल होता उसके मुताबिक आप आगे चलते। आपने ऐसा नहीं किया, आप चढ़ दौड़े। और ये चढ़ दौड़ना ना अखलाकियात ज़ाब्ता अखलाक की इजाज़त देता है, ना इंसानियत की इजाज़त देता है। अच्छा, मुझे ये बात बताएं, यहाँ पर हर बंदा आता है। एक मजलूम गरीब मजदूर अगर अपनी फरियाद लेकर आएगा तो वो भी तो इसी प्रेस क्लब में आकर ही अपने मसाइल को बयान करेगा। अगर कोई सियासी जमात आज अगर नून लीग इक़्तिदार में है तो कल जब नून लीग अपोजिशन में आएगी तो वो भी तो प्रेस क्लब का रुख करते हैं, अपना मौक़िफ़ बयान करते हैं। तो उनको अपने मौक़िफ़ बयान करने में मेरा ख्याल है कि हम किसी की साइड नहीं लेते, लेकिन यहाँ जो अपना मौक़िफ़ देने आएगा उसके लिए दरवाजे ये हर मजलूम के लिए दरवाजे खुले हैं। सर आप किन को समझते हैं कि कौन जिम्मेदार हैं इसमें? सर मैंने ऑलरेडी कही है ये बात कि आप दायरा कानून से हटकर चले हैं। आपको ज़ाब्ता अखलाक की पासदारी करनी चाहिए थी तो ये मसले ना होते। सहाफ़ी भी आपकी ज़ुबान बनते हैं, आपकी कान बनते हैं, आपकी आंखें बनते हैं इदारों की। यही सहाफ़ी हैं जो कल को आपको हीरो बना रहे होते हैं। आपने उनको इस तरह सिला देना है। DPO साहब के मुतालिक जो कुछ कहा जा रहा है मैं तो नहीं कहता, लेकिन मैं ये कहूँगा RPO साहब आप बड़े हैं, कमिश्नर साहब फौजी हैं, आप और कमिश्नर साहब को एक अहम रोल अदा करना चाहिए था। आज चौथा दिन चल रहा है, अगर आप अपना रोल अदा कर लेते तो शायद ये इस नहज तक बात ना आती। एक आधा बयान दे देते। बिल्कुल ऐसे। सर आने में कोई हर्ज नहीं है। देखिए ये भी तो अब रजिस्टर्ड का प्रेस क्लब है। यहाँ पे फौज में तो डिसिप्लिन होता है। सर शायद उनके इल्म में है या नहीं ये मैं नहीं जानता। अगर उन तक ये बात होती तो डिसिप्लिन सबसे पहले मस्ट होता है, मस्ट सिखाया ही डिसिप्लिन जाता है, उसके बाद दूसरी बात होती है। उन्होंने तोड़ा है ना सर ये अगर उनको पहले नहीं पता था, लेकिन RPO साहब को जब पता चल गया, डॉक्टर नासिर बशीर बहुत अच्छे इंसान है, आई अप्रिशिएट हिम, लेकिन आपको यहाँ 2 कदम आ जाना चाहिए था। हम भी आपके बच्चे हैं, हम सहाफ़ी हैं, हम भी आपके बच्चे हैं। आपको आकर यहाँ मोहब्बतों का पैगाम देना चाहिए था। 2 भाई लड़ पड़े हैं तो उनको मिला देना चाहिए था और एक काम दोबारा से स्मूथली चल पड़ता, क्योंकि आप कस्टोडियन हैं DG खान के, ये आपका फ़र्ज़ बनता है। जी बिल्कुल, इनका कहना था कि इंतज़ामिया को चाहिए था यहाँ पे आते वो और कुछ भी ना करते, कम से कम हौसला अफजाई कर जाते सहाफ़ी बरादरी की। उनको ये कह जाते कि बिल्कुल अगर ये हो भी गया है तो आइंदा ऐसा नहीं होगा। इसी हवाले से हम RPO डेरा गाजी खान से भी ये गुजारिश करेंगे कि सर आप रिटायर कैप्टन हैं आर्मी के, आर्मी में तो डिसिप्लिन होता है। देखें इस पंजाब पुलिस ने डिसिप्लिन को तोड़ा है। इन्होंने आके जो यहाँ पे आज़ादी सहाफ़त पे इन्होंने धब्बा लगाया है। यहाँ पर क्या हम जर्नलिस्ट जितनी भी सहाफ़ी बरादरी है इस वक्त गम और गुस्से का इज़हार कर रही है। तो इंतज़ामिया को चाहिए अच्छा कदम उठाए, अमन का मैसेज दे और हमारे साथ कोई बात करें ताकि हमारी भी हौसला अफजाई हो। और रहीम, इस वक्त मैं मौजूद हूँ प्रेस क्लब डेरा गाजी खान में। हमारे साथ सहाफ़ी बरादरी यहाँ पे मौजूद है जो कि सरापा एहतजाज है। यहाँ पे होने वाले 2 दिन पहले यहाँ पे पुलिस गर्दी हुई, यहाँ पर पुलिस वालों ने आके बदतमीज़ी की। इस हवाले से हमारे साथ दानियाल गुजर जो कि यंग जर्नलिस्ट हैं, उनसे पूछते हैं कि सर आप क्या कहेंगे जो ये हरकत की है इन्होंने? सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, तमाम सहाफ़ी बिरादरी का शुक्रिया कि उन्होंने अपने हक़ के लिए आवाज़ उठाना अब शुरू की। बात ये सबसे पहले कि प्रेस क्लब जो है वो एक सहाफ़ी का घर होता है और प्रेस क्लब के अंदर आपका जो भी साइल होता है या आवाम ज़्यादातर होती है अपने किसी न किसी मसले के हल के लिए आपके पास आती है और माशरे में आप सहाफ़ियों का, हम सहाफ़ियों का एक बड़ा अहम किरदार है।
اگر ہمیں بیچ میں سے ہٹا دیا جائے تو انصاف کی فراہمی میں جو مشکلات ہیں وہ اپنی جگہ براجمان رہیں گی. تو پریس کلب کے اندر آ کر کسی کی گرفتاری کو اگر ہم آج اس پر آواز نہ اٹھاتے تو شاید پھر کل کو ہماری بھی باری بھی آ سکتی ہے, آپ کی بھی آ سکتی ہے, کسی کی بھی آ سکتی ہے. پھر لوگ پریس کلب سے زیادہ لوگوں کو, صحافیوں کو یہ کہیں گے میرے گھر پہ آ جائیں, میں بیٹھک میں آپ کا انتظار کر رہا ہوں, آپ وہاں آ کے میری پریس کو ٹاک کر لیں, میری رائے عوام تک پہنچا دیں, کیونکہ اسے ڈر ہوگا کہ اگر میں پریس کلب گیا تو مجھے وہاں سے بھی گرفتار کر لیا جائے گا. دوسرا, کس کو گرفتار کیا یہ ایک الگ سوال ہے. وہ ایک سیاسی جماعت ہے یا وہ کوئی تنظیم ہو, اس کا ریاستی موقف الگ ہو, ان کا اپنا نظریہ الگ ہو, لیکن اگر وہ پریس کلب کے احاطے میں موجود ہیں تو آپ ان کو گرفتار کر کے یہ ثابت کر رہے ہیں کہ ہمارے آگے پھر کوئی کچھ نہیں. ہماری اس پر یہ مذمتی بیان کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہونا چاہیے کہ ہم اس حوالے سے اب تک جو ضلع انتظامیہ خاموش ہے, آر پی او صاحب ہیں, ڈی پی او صاحب ہیں, دیکھیں ہم وہ ہیں جو بلا شبہ بغیر سوال کیے آپ کی تمام تر ہینڈ آؤٹس کو لگوا دیتے ہیں, آپ کو کوریج دیتے ہیں. بدلے میں اگر آپ ہمارے اس حوالے سے, اس جو ایک طرح سے سانحہ ہوا پریس کلب میں صحافیوں کی توہین ہے, اگر اس کو میں توہین نہ کہوں تو پھر آپ مجھے کوئی بتا دیں کوئی لفظ ہو, میری نظر میں تو یہ توہین ہے, بے خوفی کی علامت ہے کہ ہمیں کوئی خوف نہیں ہے. کیا کر لیں گے یہ صحافی, چاہو جا کے بندہ اٹھا لیتے ہیں. تو آپ کو یہ معاملات طے کرنے تھے کہ ٹھیک ہے آپ پریس کانفرنس کر لیں, کار صحافت کو مکمل ہونے دیں, اور جب ہم آپ کے جو یہ جن کو ہم نے گرفتار کرنا ہے وہ باہر آئیں گے تو ہم ان کو گرفتار کر لیں گے. ایسا کیا جا سکتا تھا لیکن ایسا نہیں ہوا. اب وہ کیوں نہیں ہوا, اس کے نتیجے میں آج صحافی برادری جو ہے 4 دن سے سراپا احتجاج ہے. آر پی او ڈی جی خان صاحب, ڈی پی او ڈی جی خان صاحب خاموش ہیں, وہ بیان دینے کے لیے تیار نہیں اس حوالے سے, یا کسی حوالے سے کوئی مشاورت کر کے کہ ٹھیک ہے جی جو ہوا سو ہوا, نیکسٹ ٹائم ہم اس حوالے سے ذرا خیال رکھیں گے کہ آپ کی اس میں دل آزاری نہ ہو. دیکھیں جب آپ کی حکومت ہو, آپ بادشاہ سلامت ہو, تو اس وقت آپ کو اس چیز پر قابو رکھنا چاہیے کہ آپ کی کسی حرکت سے کسی دوسرے شخص کی دل آزاری نہ ہو. ہمارا صرف یہ موقف ہے, باقی ہمیں نہ ہی کسی سیاسی جماعت سے کوئی لینا دینا ہے, نہ ہی ہم کسی سیاسی جماعت سے کے حوالے سے کوئی اپنا ہمدردی رکھتے ہیں. اگر آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں تو میرا تو بڑا موقف کلیئر ہے. جو لوگ مجھے جانتے ہیں, جو انٹرنیٹ پہ دیکھتے ہیں, انہیں پتہ ہے کہ یہ بندہ جو ہے وہ کسی سیاسی جماعت کو نہ ہی پسند کرتا ہے, نہ کسی کا ساتھ دینا چاہتا ہے. لیکن اگر گھر پہ بات آئے گی, صحافیوں کے اوپر بات آئے گی, تو اس میں پھر ہمارا غصہ کرنا بھی جائز ہونا چاہیے. خان کا مشکور ہوں کہ انہوں نے وقت نکالا, یہاں پر تشریف لائے, اور ہمارے لیے یہ بھی اعزاز کی بات ہے کہ پی جی اے کے جو جنوبی پنجاب کے صدر ہیں شیخ رمضان صاحب, وہ ہمارے اس پریس کلب کے ممبر بھی ہیں. تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں انتظامیہ کو کہ 4 دن ہو گئے ہیں اس واقعے کو, 4 دن گزر جانے کے باوجود کوئی ٹس سے مس نہیں ہو رہا. تو اب ہم فیصلہ کر رہے ہیں کہ ہم اس احتجاج کو آگے لے کر جائیں, اسلام آباد کی لیول پر لے کے جائیں. پریس ریلیز کے حد تک جو مذمتی قراردادیں ہیں وہ تو ہو رہی ہیں, لیکن آج سے باقاعدہ طور پر میں انرولمنٹ کروا رہا ہوں دوستوں کا کہ جو بھی ہمارے ساتھ اسلام آباد نیشنل پریس کلب کے باہر دھرنے کے لیے, احتجاج کے لیے جانا چاہتا ہے تو موسٹ ویلکم, ہم ان کو ساتھ لے کر چلیں گے. کیونکہ میں سمجھتا ہوں اگر اس ادارے کی عزت ہے, اگر اس پریس کلب کی عزت ہے, تو ہم سب کی عزت ہے. اگر اس ادارے کی عزت کا کوئی خیال نہیں رکھتا, اس کی ساکھ کا کوئی خیال نہیں رکھتا, اس کے تقدس کا کوئی خیال نہیں رکھتا, تو مجھ جیسے جو اہل قلم ہے, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں تو کم از کم پھر اگر ہم اس کے تقدس کا خیال نہیں رکھ سکیں گے, اس کی حفاظت نہیں کر سکیں گے, تو ہمیں صحافت چھوڑ دینی چاہیے. جب تک صحافی ہیں, صحافت کر رہے ہیں, اس ادارے کی جو ہے تقدس کی حفاظت کی ہم نے قسم کھائی ہے, حلف لیا ہے. انشاءاللہ اس پہ جو ہے اپنی بھرپور جو ہے ہم جنگ لڑ رہے ہیں. مزاحمتی تحریک جو ہے آج ہمارا 3را دن تھا اس کا, اور اس کو ہم انشاءاللہ آگے لے کے چلیں گے. میں ایک دفعہ پھر سے شکریہ ادا کرتا ہوں شیخ رمضان کا, اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے چوٹی پریس کلب کے جو دوست آئے ہوئے ہیں ان کا بھی مشکور ہوں, اور ساتھ ساتھ جام پور سے ہمارے احمد نواز راں صاحب آئے ہوئے ہیں,
इनका भी शुक्रिया अदा करता कराची हूँ। से हमारे मरकजी सेंट्रल मेंबर ये कराची से हमारे ये जो सीनियर दोस्त आए हैं, इनका भी हम इंतहाई दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि ये आए हैं, इन्होंने हमारे साथ इज़हार यकजहती किया। मैं शेख मुश्ताक साहब इंतहाई सीनियर सहाफ़ी हैं, प्रेस क्लब के बानियान में से हैं, इनके भी हम मशकूर हैं कि ये भी अपने घर की हिफाजत के लिए इस उम्र में हम निकले हैं। तो हम तमाम दोस्तों का जितने भी हैं, मैं हर दोस्त का नाम नहीं ले सकता, उनसे माजरत खा हूँ, लेकिन मैं सबका मशकूर हूँ जो यहाँ पर अपना कीमती वक्त निकाल कर अपने उस हल्फ की पासदारी करने आए हैं जो उन्होंने कलम उठाने से पहले किया था या उस मैक को उठाने से पहले किया था। मैं सबका मशकूर हूँ, किसी का नाम रह गया तो उनसे मैं माजरत खा हूँ। बहुत शुक्रिया। सदर साहब की जो बात थी, इस्लामाबाद में जो एहतजाज होगा, पाकिस्तान जर्नलिस्ट एसोसिएशन इस्लामाबाद की जो हमारी तंजीम है वो वहाँ पर शरीक होगी, और इंशाल्लाह जिस शहर में भी ये एहतजाज होगा, पीजीआई पूरे पाकिस्तान में मौजूद है और मुकम्मल तौर पर वहाँ पर एहतजाज में शामिल होगी। और ये मेरा भी अल्टीमेटम है, अगर 2 दिन के अंदर अंदर ये मामला हल नहीं होता तो फिर हम जनूबी पंजाब लेवल पर एहतजाज करेंगे।